थोड़ा सा इसमें रिपीट डालिएगा तो। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह, अभी बहुत ही बेहतरीन ख़िताब हम और आप समाअत कर रहे थे। हमारे साथी मोहतरम आपके ख़तीब व इमाम हज़रत हाफ़िज़ व क़ारी मुनाज़िर रज़ा फैज़ी साहब क़िबला से, और साथ ही साथ तशरीफ़ फरमा है साथी मोहतरम हज़रत हाफ़िज़ बाबा मस्तान साहब, जो ये बड़ी मशहूर है इस नाम से। और मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, पर्दे में रहकर समाअत करने वाली ख़वातीन इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इतने सारे लोग हैं, मैं समझ रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह कि मौसम है सर्दी का, मगर इतना भी नहीं है यहाँ कि बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। अल्लाह का शुक्र है कि साहिब खाना ने अच्छा इंतज़ाम किया है। अल्लाह के बारगाह में दुआ है कि इनकी शादी जो होने वाली है, इनके बच्चे की, अल्लाह तबारक व तआला इस शादी को हर तरह के आफत व बलियात से महफूज मामून अता फ़रमाए, और इस शादी को खाना आबादी में मौला तब्दील अता फ़रमाए। ज़रा एक बार पूरा मजमा नबी और आले नबी के बारगाह में दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला, ज़रा सा रिपीट दीजिए। सल्लु अलैहि सलातो व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बस एक कलाम समाअत कर लें, उसके बाद इंशाअल्लाह आज़ान भी हो गई है और चलेंगे इंशाअल्लाह हम लोग मस्जिद नमाज अदा करेंगे। ज़रा एक बार पूरा मजमा हाथों को उठाए कहा जाए या रसूल अल्लाह। इतने सारे लोग हैं माशाअल्लाह, जब जहाँ दीवाने रसूल रहते हैं ना, वहाँ चाहे वो कोई भी मौसम हो, उससे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है ना? बात सही है। अब मैं बुज़ुर्गों के कलाम से शुरू होता हूँ, अपनी आदत और दस्तूर के मुताबिक। ये फैज़ हासिल होता है उससे। पढ़ता हूँ, समाअत कर लें, बस उसी मोहब्बत के साथ आप सुने कि तू शम्अ रिसालत है, तू शम्अ रिसालत है, आलम तेरा परवाना। भैया थोड़ा आवाज़ को घुमाइए आप। तू शम्अ रिसालत है, आलम तेरा परवाना, तू माह नबूवत है, ऐ जलवा जानाना, तू माह नबूवत है। मेरा साथ दे ले, बस थोड़ी देर आप संभाल लें, बस मुश्किल से 2-3 मिनट। उसके बाद इंशाअल्लाह मैं आपको घंटा संभालने के लिए तैयार हूँ। बस पीछे वाले हजरात जरा सा बोल दें सुभान अल्लाह। तू शम्अ रिसालत है, आलम तेरा परवाना, तू माह नबूवत है, ऐ जलवा जानाना, तू माह नबूवत है। जो साक़ी कौसर के चेहरे से नकाब उठे, जो साक़ी कौसर के चेहरे से नकाब उठे, हर दिल बन मैं खाना, हर दिल बन मैं खाना, हर
ہر آنکھیں ہو پیمانہ. بیس کو بند کر دیجئے گا آپ. تو شمع رسالت ہے سرشار مجھے کر دے ایک جام لبا لب سے. ساقی آباد یہ میں خانہ تا حشر رہے ساقی آباد یہ میں خانہ تو شمع رسالت ہے عالم اور میرے امام لکھتے ہیں بریلی کی سرزمین سے کہ سب سے اعلیٰ وہ اولا ہمارا نبی ہے نا. کیا ہے؟ سب سے اعلیٰ وہ اولا ہمارا نبی, سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا. باواز بلند پورا مجمع بیک زبان ہو کر کس کا جواب دے. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. اب دیکھیں پھر بریلی سے ایک آواز بلند ہوتی ہے, کیا کہ کھاتے ہیں تیرے در کا, پیتے ہیں تیرے در کا, یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. پانی ہے تیرا پانی, دانا ہے تیرا دانا, تو شمع رسالت ہے. اب جب پینے کی بات آ گئی ہے, کھانے کی بات آ گئی تو پھر بیدم شاہ واسی کیا لکھتے ہیں, سماعت کر لیں ذرا ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ. کہ پینے کو تو پی لوں گا پر شرط ذرا سی ہے, ذرا سی
ساقی ہو بغداد کا میں خانہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، مسلک اعلی حضرت، سرزمین قائم نگر، جشن شادی خانہ آبادی، جشن شادی خانہ آبادی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. انا ساگر کو بلا کر کٹورے میں خواجہ نے پرتھوی راج کو حیران کیے بیٹھے ہیں. اے کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے، آقا دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے، تو محشر میں بھی کہہ دینا، محشر میں بھی کہہ دینا، یہ ہے میرا دیوانہ. محشر میں بھی کہہ دینا، یہ ہے میرا دیوانہ. تو شمع رسالت ہے. اور ایک تو مزے کی بات یہ بھی سماعت کر لے، اگر مجھ جیسے گنہگار سیاہکار کو اگر سرکار بروز محشر کہہ دے کہ یہ میرا دیوانہ ہے مولا، اسے بخش دے، اس وقت دیوانوں کا کیا حال ہوگا، ہے نا. کوئی عالم، کوئی حافظ، کوئی بہت جو معتبر آدمی اس دنیا کا کسی کا دوست بن جاتا ہے تو وہ دوست کیا کہتا ہے، دیکھے فلانے نے مجھ کو اپنا بڑی بہترین دوست مانتا ہے نا. جب میرا نبی کہہ دے بروز محشر کہ یہ میرا دیوانہ ہے تو اس وقت کیا حال ہوگا. اس کی منظر کشی کر رہے ہیں بیدم شاہ وارسی. سماعت کر لے ذرا ایک بار کہہ دے، پورا مجمع پیچھے والے بھی ذرا کہہ دے سبحان اللہ. کہ میں ہوش حواس اپنے اس بات پہ کھو بیٹھا، میں ہوش حواس اپنے اس بات پہ کھو بیٹھا. تم نے جو کہاں سے کر دیوانہ ہے دیوانہ، تم نے جو کہاں سے کر دیوانہ ہے دیوانہ. تو شمع رسالت ہے، عالم تیرا پروانہ، تو ماہ نبوت ہے. اور جب بیدم شاہ وارسی جب مقطع کا شعر اس کلام کا لکھنے لگے کہ بیدم میری قسمت میں سجدے ہیں اسی در کے، ہے نا، بیدم میری قسمت میں سجدے ہیں اسی در کے، چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا سنگے در جانانا، چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا سنگے در جانانا. اب جانتے ہیں جب یہ مقطع کا شعر انہوں نے لکھا تو پورے ہندوستان میں کوہرام ہو گیا کہ اب بیدم جو ہے سجدہ بھی کرنے کی بات کر رہا ہے. جانتے ہیں پھر اب بریلی سے ایک آواز پھر بلند ہوتی ہے، کیا ہوتی ہے، سماعت کریں پورا مجمع کر ذرا کہہ دے سبحان اللہ یا رسول اللہ. کہ سنگے در جانا پر کرتا ہوں جبی
بہت سارے ہیں، بس آخری شعر سماعت کر لیں اس لیے کہ وقت ہو چکا ہے نماز کا. کہ گر پڑے کہ یہاں پہنچا مر مر کے اسے پایا. آقا گر پڑے کہ یہاں پہنچا مر مر کے اسے پایا. چھوٹے نہ الہی اب چھوٹے نہ الہی اب سنگے در جانا نا. چھوٹے نہ الہی اب سنگے در جانا نا. تو شمع رسالت ہے. مقطع سماعت کر لیں. سرکار کے جلووں سے روشن ہے دل بہت خوب ماشاءاللہ. میری بات بن گئی ہے آقا تیری بات کرتے کرتے. یہ حضرت حافظ صابر رضا صاحب فریدی جن کو آپ بہت اچھے انداز میں جانتے ہیں. اب میں چاہتا ہوں کہ کچھ بات دین کی بھی آپ سماعت فرمائیں. ابھی تو نعت میں سماعت فرما رہے تھے دین کی بات، وہ بھی دین ہی کی بات ہے، یہ بھی دین کی بات ہے. اب تقریر میں سماعت کیجئے کہ میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے. تیرے شہر میں آؤں آقا تیری نعت پڑھتے پڑھتے. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے. تیرے شہر میں آؤں آقا تیری نعت پڑھتے پڑھتے. تیرے عشق کی بدولت مجھے زندگی ملی ہے. تیرے عشق کی بدولت مجھے زندگی ملی ہے. مجھے موت آئے آقا تیرا ذکر کرتے کرتے. سبحان اللہ کہیے. مجھے موت آئے آقا تیرا ذکر کرتے کرتے. جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کلمہ پڑھ لیے تو اعلان ہوا کہ یا رسول اللہ آپ اجازت دیجئے اب اذان جو ہے چھپ کر کے نہیں ہوگی، کھلی ہو جائے. اب اذان چھپ کر کے نہیں ہوگی، اب تو اذان دوہل دیا جائے گا. دوہل اسلام کا کلمہ دوہل مچایا جائے گا، ڈنکا دوہل بجایا جائے گا. ادھر میرے نبی نے فرمایا اے بلال جاؤ کعبے کے چھت کے اوپر جا کے اذان دے دو. کہیے سبحان اللہ. پہلی بار موقع ملا ہے. 40 مسلمان ہے پوری دنیا میں. میرے نبی نے فرمایا اے بلال جاؤ کعبے کے چھت کے اوپر جا کے اذان دے دو. حضرت بلال کعبے کے چھت کے اوپر چڑھ چکے ہیں. عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ جب میں کعبے کے نیچے تھا کعبہ ہمارے سامنے تھا، کعبے کے چھت پر آ گیا ہوں، رخ کدھر کروں میرے آقا؟ میرے نبی فرماتے ہیں اے بلال جب تو
काबा तो देख चुके, अब काबे का काबा देखो। काबा तो देख चुके, अब काबे का काबा देखो। हजरत बिलाल ने काबे के छत के ऊपर अजान दे दिया है, काबे के तरफ नहीं, अब मेरे रसूल के तरफ चेहरा है। आला हजरत कहते हैं, हाजी आओ शहनशाह का रोजा देखो। काबा तो देख चुके, अब काबे का काबा देखो। आला हजरत आगे कहते हैं, अर्श की अक्ल दंग है, चरखे में आसमान है। या रसूल अल्लाह, जहां भी कान लगाया जाता है आवाज आपकी आती है। अर्श की अक्ल दंग है, चरखे में आसमान है, जाने मुरादे अब किधर, हाय तेरा मकान है। जब मेरे नबी मेराज में जा रहे थे, सातों आसमान को पार किए ना, तो जमीन बात कर रही थी आसमान से कि अब कहां जाएंगे, क्योंकि आगे जगह नहीं है, आखिरी हद में पहुंचे हैं, अब कहां जाएंगे। इधर आसमान कह रहा था रास्ता खत्म, अब कहां जाएंगे। इधर जमीन कह रही थी, अचानक जमीन कहने लगी, अर्श की अक्ल दंग है, ए आसमान तेरा अक्ल आज गुम है। मेरे नबी तो सातों आसमान को पार करके लामका तक पहुंच रहे हैं। आला हजरत कहते हैं, कोई परा नहीं है, सारे दानिश्वरों का कद छोटा है, सबसे औला वाला हमारा नबी, सबसे बाला वाला हमारा नबी, और सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंधे शीशों में चमका हमारा नबी। और कौन देता है, देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। और सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंधे शीशों में चमका हमारा नबी। गमज़दों को रजा मुज़दा दीजिए कि है बेकसों का सहारा हमारा नबी। मोहतरम सामिन किराम, जैसे आप नात सुन रहे थे हजरत शाबिर रजा साहब से, अब मैं आपको एक ऐसे खतीब से मुलाकात कराने जा रहा हूँ जिनका नामे नामी इसमें ग्रामी हजरत हाफिज व कारी हसनैन रजा फरीदी। सुभान अल्लाह, नाम भी कितना प्यारा है और काम भी कितना प्यारा है। जब मेरे नबी जंग बद्र में 2 मिनट का वक्त, बहुत प्यारी बात मैं आपको बता रहा हूं। जंग बद्र में मेरे नबी हैं, तमाम कुफार और मुशरिकीन ने घेर लिया है। एक दीवाना रसूल हजरत अबू बकर सिद्दीक है। इश्क का मतलब क्या है, मोहब्बत किसको कहते हैं। हमारा जीना भी रसूल के लिए, हमारा मरना भी रसूल के लिए, हमारा यहाँ आना भी रसूल के लिए, हमारी जबान जो है वो रसूल के लिए है। आला हजरत कहते हैं, जमीनो जमा तुम्हारे लिए है, मकीनो मका तुम्हारे लिए है, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए। जंग बद्र में एक साहबी रसूल है और तमाम कुफारो मुशरिकीन ने नबी को घेर लिया। कोई पत्थर मार रहा है मेरे नबी को, कोई तीर चला रहा है, कोई तलवार चला रहा है, कोई दाएं से, कोई बाएं से, कोई आगे से, कोई पीछे से। मगर अबू बकर सिद्दीक दीवानावार कभी आगे जाते हैं, कभी पीछे आते हैं, कभी दाएं आते हैं, कभी बाएं आते हैं और अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, हम दाएं इसलिए आते हैं कोई तीर आपको दाएं से ना लगे, या रसूल अल्लाह, हम बाएं इसलिए आते हैं कोई तलवार आपको बाएं से ना लगे, या रसूल अल्लाह, हम तो सामने इसलिए आते हैं कि पहले लगे तो अबू बकर सिद्दीक के सीने को लगे, आपको ना लगे, या रसूल अल्लाह। हम पीछे इसलिए आते हैं कि पीछे से किसी जालिम का वार ना हो जाए, या रसूल अल्लाह। आओ, हमें अबू बकर सिद्दीक ने क्या सबक दिया है, क्या पैगाम दिया है, क्या तालीम दिया है। उनका कहना था, ऐ लोगों, नबी पाक के नाम पर अगर आज कुर्बान हो गए होते तो यकीनन मेरे मुअज्जज़ सामिन इकराम हमेशा के लिए बेड़ा पार हो गया होता। नबी पाक के नाम पर खून का कतरा देना यही कुर्बानी है। वो दाएं क्यों जा रहे थे, बाएं क्यों आ रहे थे, सामने क्यों आ रहे थे, पीछे क्यों जा रहे थे। पता क्या चला कि जान कोई बड़ी चीज नहीं है, ईमान बड़ी चीज है। ईमान बच
जान की कीमत लगाई जाएगी, ईमान नहीं तो इस जान की कोई कीमत नहीं लगाई जाएगी। इसलिए मेरे दोस्तों, पहले अपना ईमान देखो, पहले अपना अमल देखो, ईमान और अमल दोनों को मजबूत कर लो। अबू बकर सिद्दीक ने कहा, ऐ लोगों, अगर नबी पाक के नाम पर आज अगर खून का कतरा टपक जाता तो यकीनन हमेशा के लिए बेड़ा पार हो गया होता। वो अपनी जान को नहीं देख रहे थे बल्कि ईमान को देख रहे थे कि ईमान बच के रहेगा, फिर इस जान की कीमत लगाई जाएगी। ईमान नहीं तो इस जान की कोई कीमत नहीं लगाई जाएगी। या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, मेरी बात बन गई है, तेरी बात करते करते तेरे शहर में मैं आऊं आका, तेरी नात पढ़ते पढ़ते और तेरे इश्क की बदौलत मुझे जिंदगी मिली है। मुझे मौत आका आए, मुझे मौत आए आका, तेरा जिक्र करते करते। बस इसी शेर के साथ मैं हजरत हाफिज वकारी हसन रज़ा फरीदी को दावत दूंगा कि आप आइए और बेहतरीन अंदाज से शादी के मौके पर कुछ बात हम सामेईन को सुनाइए और समझाइए। बस आखिरी शेर है, कहिए सुभान अल्लाह। कि है कौले खुदा है कौले मोहम्मद, फरमान ना बदला जाएगा, बदलेगा ज़माना लाख मगर कुरान ना बदला जाएगा। और तुम जितना ही दबाओगे ये और उभरेगा, इस्लाम वो पौधा है काटो तो हरा होगा।